कभी आपने सोचा है कि अल्लाह अपने सबसे प्यारे बंदे को कब बुलाता है? जब जमीन तंग हो जाए, जब अपने भी साथ छोड़ दें, जब आंखों के आंसू सजदों में गिरने लगें, तब रब्बे करीम आसमानों के दरवाजे खोल देता है। आज हम जिस रात का जिक्र करने जा रहे हैं, वो कोई आम रात नहीं। वो रात है जिसमें जमीन से आसमानों तक के फासले खत्म कर दिए गए। वो रात है जिसमें महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मकाम अता हुआ जो किसी बशर को नहीं मिला। ये है शब मेराज। मेरे भाइयों, शब मेराज से पहले का वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का सबसे कठिन दौर था। इसी साल को तारीख ने आमुल हुज़्न यानी गम का साल कहा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसी गमगसार बीवी दुनिया से रुखसत हो चुकी थीं। हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसे मुहाफ़िज़ और सहारा भी साथ छोड़ गए थे। ताइफ में पत्थर मारे गए, गलियों में मजाक उड़ाया गया, लेकिन महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। और जब ज़मीन वालों ने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठुकरा दिया, तो आसमानों वाले बोल उठे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आपको हम बुलाते हैं। मेरे भाइयों, इसीलिए कुरान ने फरमाया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात ले गई। वो रात आई, जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेदार किया गया और एक नूरानी सवारी पेश की गई जिसे बुराक कहा जाता है। ऐसी सवारी जिसका एक कदम वहाँ पड़ता था जहाँ निगाह ख़त्म हो जाती थी। चंद ही लम्हों में मक्का मुकर्रमा से बैतुल मुक़द्दस का सफ़र तय हो गया। मस्जिद अक्सा वो जगह है जहाँ अंबिया की तारीख़ सिमटी हुई है। वहाँ पहुँचकर वो मंज़र कायम हुआ जिसे सुनकर ईमान ताज़ा हो जाता है। तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम सफ़ बांधे खड़े थे और इमामत के लिए आगे बढ़ने वाले हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। ये ऐलान था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अरबों के नहीं, तमाम अंबिया के भी इमाम हैं। मेरे भाइयों, यहाँ से असल सफ़र शुरू हुआ, बयानी आसमानों की तरफ का सफ़र, जिसे मेराज कहा जाता है। पहले आसमान पर पहुँचे तो दरवाज़ा खटखटाया गया। पूछा गया, कौन? जवाब मिला, जिब्राईल। पूछा गया, साथ कौन है? कहा गया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दरवाजे खोल दिए गए। पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। दाईं तरफ देखा तो खुशी, बाईं तरफ देखा तो गम। ये नेक और बदरूहों का मंजर था। फिर दूसरे आसमान पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम। तीसरे पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, जिन्हें आधा हुस्न दिया गया। चौथे पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। पांचवें पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। छठे पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और सातवें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हर नबी ने खुशामदीद कहा, हर नबी ने दुआ दी और सब ने उम्मत मोहम्मदिया के लिए खैर चाही। मेरे भाइयों, सातवें आसमान के बाद वो मकाम आया जहां जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी रुक गए। उन्होंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के महबूब, अब एक कदम भी आगे बढ़ा तो जल जाऊंगा। यहाँ से महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले गए। ये है सिदरतुल मुंतहा, जहाँ कलमों की आवाज़ें सुनाई देती हैं, जहाँ तकदीरें लिखी जाती हैं, जहाँ अक्ल खामोश हो जाती है और सिर्फ इश्क बोलता है। यहीं अल्लाह ताला ने अपनी उम्मत को वो तोहफ़ा दिया जो क़यामत तक बाकी रहेगा। वो तोहफ़ा है नमाज। 50 नमाजें फ़र्ज़ हुईं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मशवरे से कमी होती रही, आखिरकार 5 रह गईं, लेकिन अज्र 50 का ही रखा गया। मेरे भाइयों, इसीलिए नमाज को मोमिन की मेराज कहा गया। जो नमाज से जुड़ गया वो अल्लाह से जुड़ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत और जहन्नुम के मनाजिर भी दिखाए गए। कहीं नेमतें थीं, कहीं इबरतनाक अंजाम, ताकि उम्मत गुनाहों से बच जाए। फिर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए। सुबह हुई तो कुफ़ार ने मजाक उड़ाया, लेकिन हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक जुमला कहकर तारीख़ बदल दी। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है तो सच फरमाया है।
شب معراج صرف ایک واقعہ نہیں، یہ ایمان کو جگانے والی رات ہے، یہ نماز کی عظمت کا اعلان ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب بندہ ٹوٹ جائے تو اللہ اسے بلندیوں پر بلا لیتا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، معراج نبی کے جسم کا سفر تھا، مگر نماز مومن کی روح کا سفر ہے۔ میرے بھائیوں، جو شخص نماز کو معمولی سمجھ لے وہ دراصل اپنی روح کو زمین پر قید کر لیتا ہے، اور جو نماز کو معراج سمجھ لے اللہ اسے اپنے قرب تک پہنچا دیتا ہے۔ حضرت امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جس نماز میں دل حاضر نہ ہو وہ جسم کی مشقت تو ہے مگر روح کی معراج نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شب معراج ہمیں صرف نماز پڑھنا نہیں بلکہ نماز میں جینا سکھاتی ہے۔ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اگر تم اللہ سے بات کرنا چاہتے ہو تو نماز پڑھو، اور اگر چاہتے ہو کہ اللہ تم سے بات کرے تو قرآن سنو۔ میرے بھائیوں، معراج کی رات اللہ نے اپنے محبوب سے بات کی، اور آج نماز میں اللہ ہر بندے کو وہی دعوت دیتا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، نماز وہ دروازہ ہے جو زمین پر کھلتا ہے مگر آسمانوں تک پہنچ جاتا ہے۔ جو شخص اس دروازے کو بند کر دے وہ خود کو رحمت سے محروم کر لیتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں، نماز مومن کے لیے وہ سیڑھی ہے جس سے وہ اپنے رب تک پہنچتا ہے۔ میرے بھائیوں، سیڑھی پر کھڑے ہو کر نیچے دیکھنے والا کبھی اوپر نہیں پہنچتا، اس لیے نماز میں دنیا کو چھوڑ دو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جس نے نماز کی حفاظت کی اس نے دین کی حفاظت کی، اور جس نے نماز ضائع کی اس نے سب کچھ ضائع کر دیا۔ حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو شخص نماز میں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا سیکھ لے وہ دنیا کے کسی در کے سامنے نہیں جھکتا۔ یہی شب معراج کا اصل پیغام ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب بندہ سجدے میں جاتا ہے تو وہ سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اسی لیے معراج کی رات سجدے کا تحفہ دیا گیا۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نماز نور ہے اور جس کے پاس نور ہو وہ اندھیروں میں نہیں بھٹکتا۔ میرے بھائیوں، آج امت کی سب سے بڑی بیماری یہی ہے کہ اس نے نور کو چھوڑ دیا ہے۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، نماز کی بے قدری دراصل معراج کی بے قدری ہے۔ جو قوم معراج کے تحفے کو بھول جائے وہ بلندیوں سے گر جاتی ہے۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو سجدے میں رونا سیکھ لے وہ زندگی میں کبھی ذلیل نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں، معراج ہمیں رونا سکھاتی ہے، جھکنا سکھاتی ہے، جڑنا سکھاتی ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، شب معراج ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اگر زندگی میں اندھیرا ہو تو نماز کی طرف لوٹ آؤ، اگر دعائیں رک جائیں تو سجدے کو لمبا کر لو، کیونکہ جو رب محمد کو آسمانوں تک بلا سکتا ہے وہ تمہاری دعا بھی ضرور سن سکتا ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، یا اللہ ہمیں نماز کی حقیقت عطا فرما، شب معراج کی برکتیں نصیب فرما، اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔